देखें आप फाशी नंगे चरगे लटके हुए हैं यहाँ पे, और ये नंगे चरगे खुलेआम आवाम गुजर रही है, देख रही है। इतना शहवत अंगेज मंजर ये। जब तक ये फाशी बंद नहीं होगी इस मुल्क में कुछ ठीक नहीं हो सकता। इस पर एक्शन लिया जाए जल्द अज जल्द, वरना मैं एहतजाज करूँगा इधर ही बैठ के। That's it from me. तो गाइज़ ये आपने अभी वीडियो देखा और इसमें जो लॉजिक पेश की गई है, मैं नहीं जानता इसके पीछे इनकी मोटिवेशन क्या है इस वीडियो बनाने के पीछे, बट देखने में ऐसा लग रहा है कि जिस तरह से खुल्लम खुल्ला अल्लाह ताला की आयत जो है ना उनके ऑपोजिट बात की जा रही है। देखिए मैं यहाँ पे एक बात बड़ी क्लियर कर दूँ, और वो ये कि इस मसले में ना ये जो आफतें और इस किस्म की कैलामिटीज़ जो आती हैं उसके अंदर ना दो किस्म की एक्सट्रीम्स पाई जाती हैं। एक एक्सट्रीम वो है कि जहाँ पे लोग जो हैं वो टोटली इस बात को डिनाई कर देते हैं कि ये अल्लाह ताला की तरफ से नहीं है, यानी ये टोटली साइंटिफिक फिनोमेना है। अगर वो कोई जल्जला हो, कोई सैलाब हो, कोई भी चीज़ हो, कहते हैं जल्जला है वो टेक्टोनिक प्लेट्स का आपस में टकराव हो गया, ऐसे वैसे हो गया। अच्छा सैलाब वो कहते हैं नहीं जी वो ग्लेशियर मेल्ट हुए थे तो पानी आ गया तो ये हो गया, या इंडिया ने पानी खोल दिया तो ऐसे, यानी वो उसके पीछे कोई साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन दे देते हैं, और वो कोई भी जो उसके पीछे रीजनिंग है उसको इज इक्वल टू जीरो कर देते हैं। एक ये एक्सट्रीम अप्रोच है। दूसरी अप्रोच ये है कि जहाँ पे कोई भी इस तरह की आफत मुसीबत आए तो उधर जो लोग सफ़र कर रहे होते हैं उनके ऊपर डायरेक्ट ब्लेम लगाया जाता है कि ये इनके सारों के करतूत ही ऐसे थे कि जिसकी वजह से ये अजाब आया है। अच्छा अब द पॉइंट टू अंडरस्टैंड हियर इज कि इन दोनों के बीच में भी एक राह है, और वो ये है कि जाहिर सी बात है कोई साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन होती है। कोई भी जो फिनोमेना हमारे नेचुरल फिनोमेना जिनको हम कहते हैं उनके पीछे कोई साइंटिफिक फिनोमेना या कोई रीजनिंग होती है डेफिनेटली। लेकिन ये बात भी अंडरस्टूड है कि जो साइंस की फील्ड है ना वो हाउ क्वेश्चंस का जवाब देना है, वाई क्वेश्चंस का जवाब साइंस की फील्ड में नहीं है या एरिया ऑफ एक्सपर्टीज में नहीं है। सो मिसाल के तौर पर मुझे अगर अभी यहाँ पे किसी भाई ने चाय पिलाई थी तो ये जो चाय है उसको बनाया कैसे वो तो बता सकते हैं कि जी इतने डिग्री पे जो है ना पानी बॉईल हुआ, उसमें फिर पत्ती डाली गई, फिर उसके अंदर दूध गर्म करके डाला गया, फिर उसको ये किया गया, ये साइंटिफिक चीज़ है। लेकिन उन भाईजान ने मुझे चाय क्यों दी, ठीक है ना, ये असल सवाल है, क्यों दी। अब क्यों का जवाब साइंसदान नहीं बताएगा, जिन भाई ने चाय दी है वही बताएंगे कि जी आपसे मोहब्बत का इजहार था कि आप यहाँ पे आए, गला थोड़ा सा आपका थोड़ा सा मैसअप हुआ था तो आपको चाय पिला दी। मतलब दे वुड टेल मी व्हाई। सो द थिंग इज कि जो भी कैलामिटी डिजास्टर होता है वो हमें साइंटिफिक रीजन बिल्कुल हम एंटरटेन करते हैं। और सिर्फ कैलामिटीज और डिजास्टर नहीं बल्कि दुनिया में जो भी फिनोमेनाज हो रहे हैं जी, ठीक है, मुसलमान आपको क्या चीज़ बनाती है, हमारा बिलीफ सिस्टम क्या है, यही तो है कि वो जो साइंटिफिकली एक्सप्लेन की जाती हैं चीज़ें उसके पीछे क्या चीज़ कार फरमाए, वो अल्लाह ताला का इज़्न है, अल्लाह ताला का हुक्म है, यही चीज़ तो हमारा बेसिक बिलीफ है। अगर इसी चीज़ से निकल जाएंगे तो फिर पीछे तो इस्लाम तो बाकी नहीं रहेगा। इवन ये जो फिजिक्स केमिस्ट्री है ना या फिजिकल केमिस्ट्री जो है, दीज फिजिक्स इज नोन टू बी अ साइंस ऑफ मेजरमेंट्स एंड ऑब्जर्वेबल फिनोमेनाज। एक्चुअली केमिस्ट्री और फिजिक्स जो है ना वो डिस्कवर करती है फिनोमेनाज, ये हो जाता है, अगर यूं करें तो यूं हो जाता है। बट वो जैसे आपने कहा कि वो इन द फर्स्ट प्लेस कैसे हुआ, उसको क्रिएट किसने किया, ये वो नहीं करती, दे ओनली डिस्कवर द फिनोमेनाज। असल में ये जो इन्होंने बात की है ना सैयद मुजम्मिल ने, मेरा ख्याल है एक तो ये इसमें चीज़ नज़र आ रही है कि ही डिड सैटायर, एक्चुअली थोड़ा सा रेडिक्यूल का आंसर इसमें मौजूद है। प्रॉबेबली हुस्न ज़न रखते हुए अगर मैं बात करूं तो इन्होंने शायद रियलाइज़ नहीं किया कि देयर आर थिंग्स क्लियरली मेंशन्ड इन कुरान बाय अल्लाह सुब्हानहू व तआला, नॉट ओरिया मकबूल जान साहब ओनली। और वो फहाशी से रिलेट करके कह रहे थे, और उनका बेसिक कहना ये था कि जी ये फहाशी की वजह से ये जो पॉइंट बनाते हैं जी कि ये फहाशी फैली हुई है ना मुल्क में, इसलिए मुसीबतें और आफतें आती हैं। फहाशी इज़ वन ऑफ द फैक्टर्स व्हिच इज़ वेरी प्रोफाउंड फैक्टर एक्चुअली। व्हाट अल्लाह मैं थोड़ा सा आपकी बात को ऐड करते हुए जस्ट टू मेंशन वन थिंग कि देखें मैं जो भी ये है इनके बारे में अच्छा गुमान रखेंगे इंशाल्लाह, और हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि चूँकि ये अगर पाकिस्तान का वीडियो लग रहा है पीछे चरके तो ये पाकिस्तान की ख़ास है, तो हम अज्यूम करेंगे कि ये पाकिस्तानी है, मुसलमान है। और देखिए अगर आप एक मुसलमान हो ना तो हमारे लिए ना द बक स्टॉप्स एट व्हाट अल्लाह सेड एंड व्हाट द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड। तो मतलब देखिए ना हमारा हम शुरू से ये बात कहते हैं कि मैं सबसे पहले इस बात पे आता हूँ कि अगर तो आप मुसलमान हैं तो हमें तो फिर आपके लिए अल्लाह और उसके रसूल की बात काफ़ी होनी चाहिए। हम कहते हैं समिअना व अताना, दिस इज़ द एटीट्यूड ऑफ द मुस्लिम। अगर आपने अमल नहीं करना कम से कम मजाक तो ना उड़ाओ। देखिए पहली बात मैंने क्या की, अगर तो वो मुसलमान है और जो कि हम मान रहे हैं मुसलमान है, हम कह रहे हैं कि हम उनके बारे में ये गुमान कर रहे हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ अल्लाह और उसके रसूल की बात आती है तो दैट्स वेयर द बक स्टॉप्स एंड वी से बात खत्म। अच्छा अगर कोई बंदा कहता है ना कि नहीं मैं मुसलमान नहीं हूँ
اور پھر میں آپ کو ریڈیکیول کر رہا ہوں تو پھر میں اس سے ذرا ڈفرنٹ انداز میں بات کروں گا, کیونکہ پھر میں ان کو ازیوم نہیں کروں گا کہ آپ مسلمان ہیں, پھر میں ان سے وہ نان مسلم والی آرگومنٹ کروں گا. رائٹ ناؤ فرسٹ آف آل میں یہ بات اسٹیبلش کر رہا ہوں کہ اگر آپ مسلمان ہیں اور انشاءاللہ ہیں, اور آپ ماشاءاللہ لگ بھی رہا ہے کہ پاکستان میں کہیں گھوم پھر رہے ہیں, تو یہ میں چاہوں گا کہ اسکرین کے اوپر یہ آیت جو ہے نا یہ ڈسپلے ہو جائے, اور میرا بے شک چہرہ چھپا دیں اور یہ آیت بھی صرف جو ہے نا سمپلی ڈسپلے کر دیں. وہ اللہ تعالیٰ خود قرآن میں فرماتے ہیں وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر. غور سے میری بات سن لیں, غور سے سن لیں, سب مسلمانوں کے لیے بات کر رہا ہوں, ابھی میں نان مسلم سے بات نہیں کر رہا, میں مسلمانوں سے بات کر رہا ہوں کہ اللہ رب العزت جو کائنات کا پیدا کرنے والا ہے, جو ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے, وہ فرما رہے ہیں کہ جو بھی مصیبت تمہارے پہ آتی ہے وہ تمہارے اپنے اعمال کی وجہ سے ہوتی ہے. وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٌ, اور اللہ تعالیٰ تو بہت معاف کرنے والا ہے, یعنی کئی دفعہ اللہ نے تمہیں ویسے ہی معاف کیا ہوا ہے, لیکن جب کوئی مصیبت, پریشانی, ٹینشن آتی ہے اس کے پیچھے تمہارے اعمال ہوتے ہیں. بالکل اسی طرح سے میں چاہوں گا کہ آپ اسکرین کے اوپر ایک وہ ابن ماجہ کی بھی حدیث ڈال دیں جہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 5 چیزوں کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ جب یہ چیزیں ہوتی ہیں لوگوں میں تو یہ آفتیں آتی ہیں, اور ان میں سے ایک یہ کہ جب فحاشی ہوتی ہے, جب فحاشی, بدکاری, عریانی پھیلتی ہے تو ایسی بیماریاں آتی ہیں, ایسی وبائیں پھیلتی ہیں جو نہ تم نے نہ تمہارے باپ دادا نے کبھی سنی ہوتی ہیں. تو یہ بات کس کی ہے؟ میری بات نہیں ہے, اور یہ مقبول جان صاحب کی نہیں ہے, ایکس وائی زیڈ کی نہیں ہے, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے, جن جیسا اللہ کی مخلوق میں کوئی نہیں, نہ ملائکہ میں, نہ جنات میں, نہ انسانوں میں. وہ جو جس کے بارے میں دشمن بھی صادق اور امین کہتے تھے, یہ ان کی بات ہے کہ جب بھی فحاشی پھیلتی ہے تو کون سی وبا آتی ہے؟ وہ یہ آتی ہے کہ آپ کے پاس وہ بیماری آتی ہے. اور آج ہمیں معلوم ہے کہ ایس ٹی ڈیز کی پوری کیٹیگری ہے ایسی بیماریوں کی, ایچ آئی وی, ایڈز, ایس ٹی ڈیز, وہ ساری چیزیں آ چکی ہیں جو آج ہمیں معلوم ہے. اس کے علاوہ آپ نے فرمایا کہ جب بھی تمہارے حکمران جو ہیں وہ اللہ کی کتاب سے فیصلے کرنے چھوڑ دیتے ہیں تو پھر وہ آپس میں اللہ تعالیٰ ان کے لڑائیاں کروا دیتا ہے, ان کی جنگیں ہو جاتی ہیں, وہ پھر ان کے اندر ایک وہ تیس نیس اور ڈراؤٹس بھی آ جاتے ہیں. اور اسی طرح سے پھر اور بھی چیزیں ایسی یعنی نام لے کے آفتوں کا بتایا گیا کہ یہ آفت کیوں آتی ہے, یہ پریشانی کیوں آتی ہے. اگر مسلمان بھی مذاق اڑائیں گے تو مسلمان اور کفار میں کیا فرق رہ جائے گا؟ ابھی آپ نے دیکھا وہ چارلی ہیبڈو جس نے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نعوذ باللہ خاکے بنائے تھے, ابھی زلزلے پہ اس نے ٹویٹ کیا, دیکھا آپ نے؟ جی میں نے دیکھا. نئی وہ اسکیچ کر کے ٹوٹے ہوئے گھر بنا کے اس نے لکھا ہے کہ اب ٹینکس تو لانے کی ضرورت نہیں ہے بالکل ان کو ڈسٹرائے کرنے کے لیے, دیر آر نو ٹینکس ریکوائرڈ ناؤ. یہ ایک نان مسلم ہے, مطلب ٹھیک ہے وی ریمین ان افیکٹڈ اس طرح سے, لیکن مسلمان اگر ہم میں سے کوئی اٹھ کے ایسی بات کرے تو تھوڑا آپ نا بات کنٹینیو کیجیے گا. بس ایک اس میں آپ جو ہے پوائنٹ ایڈ کر لوں, اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے. ایکچولی جو ہے یہ اتنا سینسیٹیو ایشو ہے کہ خاص کر مسلمان دیکھیں, دا مور نالج یو ہیو اباؤٹ اسلام دا مور ہمبل یو بیکم. ہوتا یہ ہے کہ اتنا سینسیٹیو ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے ٹریننگ دی کہ رات کا وقت ہے, رمضان ہے, ام المؤمنین حضرت صفیہ آتی ہیں اور کچھ کھانا لینے دینے کے لیے آتی ہیں, تو وین شی از ریٹرننگ ٹو ہر ہاؤس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں آئے میں آپ کو چھوڑ کے جو ہے میں آپ کو چھوڑ کے آ جاتا ہوں. وائل ہی از گوئنگ ود ہر, تو وہاں پہ 2 صحابی آ رہے ہوتے ہیں. اب امیجن کریں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ڈز ناٹ نیڈ ٹو سی اینی تھنگ, وہ کلیریفائی کرتے ہیں کہ ہذہ صفیہ, یعنی میری وائف ہیں. تو صحابہ اکرام جو 2 گزرے ہوتے ہیں کہتے ہیں سبحان اللہ یا رسول اللہ, آپ نے کیوں کلیریفائی کیا ہمارے لیے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے کیا کیونکہ دیکھیں یہاں سے ہمیں ابھی لیسن یہ ملتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ شیطان اگر ایک ذرہ برابر بھی ڈاؤٹ ڈال دیتا نا صحابہ اکرام کے دلوں میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس کے ساتھ تھے, یہ چیز صرف ذرہ برابر ڈاؤٹ ان کو دین سے باہر نکال دیتی. اور یہ ہمارا ریفرنس ابھی جو ہم بات کر رہے ہیں اس لیے اتنا امپورٹنٹ ہے, دا مومنٹ یو اسٹارٹ بی لٹلنگ دا دین اٹ سیلف, تو یہ تو بہت بڑا کوشچن مارک ہے کہ آپ کہاں پہ کھڑے ہیں.